तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए किराम और मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले की जो यहाँ पे नुमाइंदगी है और सभी हाज़रीन महफ़िल, अस्सलाम वालेकुम। सलाम सिपाही, जियो जवान, जिंदाबाद पाकिस्तान। आज का दिन शहीदों का दिन है, गाजियों का दिन है, सर फरोशों का दिन है। हर मुश्किल महाज पर डट जाने वाली पाक फौज का दिन है। उस सोच का दिन है जो अपने मुल्क के लिए हमेशा सोचती है और जो कुर्बानियाँ हमारे शोहदाओं ने दी हैं हमें बचाने के लिए, हमारे आज को महफूज करने के लिए उन्होंने अपने कल को कुर्बान कर दिया। उन्होंने अपनी फैमिलीज़ का नहीं सोचा, उन्होंने पाकिस्तानियों का सोचा, पाकिस्तान का सोचा, अपने मुल्क का सोचा। 6 सितंबर जब सिर्फ 2 कंपनीज ने 20 से ज़्यादा जो दुश्मन की कंपनीज थीं जिन्होंने अचानक हमला किया, उनका मुकाबला किया, उनको पसपा किया, उनको शिकस्त दी, और वो सिलसिला अभी रुका नहीं है। वो शहादतें, वो कुर्बानियाँ अब भी जारी और सारी हैं। मेरी एक माँ जो यहाँ पे आई, जिनका तसलसल है कुर्बानियों का जिनकी फैमिलीज़ में, वो आज भी अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को भी पेश कर रही हैं। मेरी 2 बहनें यहाँ पे ऊपर आईं जिनकी फैमिलीज़ में भी शहादतें, इसी तरह और हमारी यहाँ पे फैमिलीज़ बैठी हुई हैं जो आज भी एक कुर्बानी के बाद दूसरी कुर्बानियों के लिए तैयार है इस मुल्क के लिए। ये वो जज्बा है जो कभी ख़त्म नहीं होगा। अभी मेरे कुछ दोस्तों ने यहाँ पे बात की, वो सही कुछ कह रहे थे कि डिजिटल दहशतगर्दी कह लें, डिसइंफॉर्मेशन कह लें, या जो कुछ यहाँ पे फैलाया जा रहा है, बात की जा रही है, लेकिन वो एक बहुत छोटी तादाद है। किसी को इस चीज से परेशान नहीं होना चाहिए। करोड़ों लोग आज भी अपने मुल्क के लिए कुर्बान होने के लिए तैयार हैं। वो कोई जज्बा खत्म नहीं हुआ। वो कुछ वतन फरोश, वो कुछ मुल्क दुश्मन, उनकी ये सोच तो हो सकती है, लेकिन पूरे पाकिस्तानियों की नहीं हो सकती जब तक यहाँ पे मौजूद ये हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ, ये बुजुर्ग और यहाँ पे मौजूद हैं, तब तक वो सोच नहीं ख़त्म हो सकती। और हम सलाम पेश करते हैं उन सबको जो अपने मुल्क की बात करते हैं। हम बहुत शर्मिंदा हैं अपने उन शहीदों की निशानियों से जिनको नुकसान पहुंचाए गए। हम सब शर्मिंदा हैं। और ऐसा ये अभी मेरे दोस्त जो कह रहे थे कि हम लोग बटे हुए हैं, लेकिन खुद ही उन्होंने कहा कि जब मुल्क की बात होती है, अरशद का उन्होंने हवाला दिया कि अरशद नदीम ने जब मुल्क के लिए की तो हम सब कौम एक हो गए। जब एक और उन्होंने जिक्र किया, ये बात हुई तो हम सब एक हो गए। अब भी हम एक हैं। हमारी सोचें बटी हुई हो सकती हैं, हम लोग मुख्तलिफ ख्याल रख सकते हैं, मुख्तलिफ पार्टी से हो सकते हैं, यहाँ पे सबकी नुमाइंदगी है। हमारे लालचंद साहब बैठे हुए हैं, दीगर हमारे क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग यहाँ बैठे हैं, सिख फैमिली यहाँ पे बैठी हुई है, सब लोग यहाँ पे मौजूद हैं। लेकिन जब मुल्क की बात आती है, जब पाकिस्तान की बात आती है, तो हम सब एक हैं। कोई उसमें वो नहीं है कि जी ये उस वक्त कहे कि जी नहीं हम नहीं इस पे आते। हम सब कुर्बान होने के लिए तैयार हैं। और जब ये जज्बा जिंदा है, जो मेरी यहाँ पे ज़हीर मेरी वालदा ने जो बात की या जो बहनों ने बात की, ये हर किसी की सोच है। तो ये जो डिजिटल दहशतगर्दी वाले हैं या जो मनफी सोचें फैला रहे हैं, ये बहुत कम है।
اور ہم سب نے مل کر ان کو شکست دینی ہے. پاکستان یہ جو کئی دفعہ اور پھر بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے اس وقت کے حالات، کچھ ایسا نہیں ہے. سنہری مستقبل ہے پاکستان کا اور پاکستانیوں کا، اور ہمیشہ پاکستان جو ہے قائم اور دائم رہے گا. اور آپ دیکھیے گا یہ جو آج کل ایشوز ہیں، کیونکہ سب مختلف یہاں پہ سب لوگ یہاں موجود ہیں، بجلی کے بل ہو گئے، مہنگائی ہو گئی، بے روزگاری ہو گئی، دیگر چیزیں، یہ سب ٹھیک ہونے والی ہیں. بجلی کی قیمتیں بہت کم ہونے والی ہیں اور اس میں سب مل کر کام کر رہے ہیں. اسی طرح بے روزگاری کے لیے ختم کرنے کے لیے بہت سارے پروجیکٹس ہیں جو آ رہے ہیں، جس سے آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ سب اور بہتری کی طرف جا رہے ہیں. یہ جو ایک منفی سوچ، ایک پروپیگنڈا پھیلایا جاتا ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے. تو ہم سب اس میں ساتھ ہیں، آپ بھی ہمارے اس میں ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب یہ لوگ بھی سمجھ جائیں گے جو اس طرح کی منافرتیں پھیلا رہے ہیں، جو اس طرح کی غلط پروپیگنڈا کر رہے ہیں، وہ بھی پاکستانی ہیں. لیکن ہم کہتے ہیں آپ اپنے ملک کا سوچیں، اپنی ذات کا نہ سوچیں کہ اگر کوئی حکومت میں ہے تو سب ٹھیک ہے، اگر حکومت میں نہیں ہے تو جی پاکستان کے اتنے حصے ہو جائیں، جی کوئی ایٹم بم گرا دے اور بہت کچھ. اب وہ سیاسی تقریر ہو جائے گی، میں وہ کرنا نہیں چاہتا. آج ہمارا قومی دن ہے، آج ہم سب ایک ہیں اور انشاءاللہ ایک رہیں گے. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. بہت شکریہ ناصر صاحب. اور یہ آپ کی بات یقیناً بہت خوشائن ہے کہ بہت چند لوگ ایسے ہیں جو شاید اس وقت خفا ہیں، بھٹکے ہوئے ہیں، یا ان کی ذہن سازی ایک خاص انداز میں کی جا رہی ہے، لیکن پاکستان کی اکثریت آج بھی اپنے وطن سے محبت کرنے والی ہے اور اپنی پاک افواج پہ فخر کرنے والی ہے. اور اسی کے ساتھ خاص طور پہ یہ جو آج کا دن ہے، یہ باوقار تقریب ایک دفعہ پھر ہمارے تمام شہداء، ہمارے ہیروز کے نام، اور یہاں پہ آج ہر شعبہ زندگی سے، ہر فکر سے تعلق رکھنے والا شخص یہاں میں موجود ہے، اور یہ اسی بات کی عکاسی کرتا ہے کہ پاکستانی فوج ہم سب کا پرائیڈ ہے. خواتین و حضرات، اس سے پہلے کہ اس تقریر کو ہم اختتام کی طرف لے کے جائیں، ایک اور فنکارہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایک بہت ہی زبردست نام، ایک بہت ہی پیاری سی آواز، اور اب میں ان کو دعوت دینا چاہوں گی اور ایک دفعہ پھر ان سے خوبصورت نغموں کی ہم گزارش کریں گے. ان کی پرفارمنس کے ساتھ ہی آج کی یہ تقریب، آج کا یہ دن اپنے اختتام کو پہنچے گا. آپ سب کی بھرپور تالیوں میں دعوت دیتی ہوں یشل شاہد کو. شہید ہوئے اینڈ آئی فیل لائک کہ ہم سے کوئی بھی کبھی بھی کمپیئر نہیں کر سکتا، ایکویبل نہیں ہے، بٹ آئی تھنک آل آئی کین ڈو اس کے اللہ میاں نے اگر مجھے آواز دی ہے تو میں اس سے ایک ٹریبیوٹ دینا چاہوں گی ٹو ایوری بڈی. تھینک یو سو مچ. سرفروشی ہے تمہارا، جرتوں کے پرستار ہو تم. سرفروشی ہے تمہارا، جرتوں کے پرستار ہو تم.
नौजवानों, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद. Thank you so much. اس ملک کا دفاع لاکھوں نے نہیں